अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आज़ाद चाचा पाकिस्तानी सहाफ़ी अशफाक जाफरी आपकी खिदमत में हाजिर है और आज हम बहुत अहम मौजू पर बात करने जा रहे हैं, कराची भर बिलखुसूस लियारी के हवाले से। और मैं चाहूँगा कि जमात इस्लामी इसकी तरफ मुतवज्जा हो। ये आपका MPA है PS 108 लियारी में अब्दुल रशीद। लियारी जनरल अस्पताल और लियारी मेडिकल कॉलेज उस वक्त से इसकी आंख में खटक रहा है जिस दिन से 3 साल कबल उसने सिंध असेंबली में अपनी रुकनियत का हलफ उठाया। ये शख्स जिसके मैं शवाहिद पेश कर चुका हूँ कि ये क्या क्या करता रहा है यहाँ पर। जमात इस्लामी तो एक बहुत मुअज़्ज़िज़ लोगों की जमात है और अब तक करप्शन के हवाले से तो शायद कहीं कोई निशान नहीं मिलता, लेकिन अब्दुल रशीद करप्ट है, अब्दुल रशीद चोर है। साबिक MS लियारी जनरल अस्पताल डॉक्टर अनवर पालारी के साथ इसकी बहुत गहरी दोस्ती थी और ये शख्स मिस्टर अब्दुल रशीद जो इस जानी शराबी MS डॉक्टर अनवर पालारी की पुष्ट पनाही कर रहा था, उसे हटाया गया तो ये भड़क उठा। अब उसने उसके दौर में क्या क्या फवायद हासिल किए उसकी एक पूरी दास्तान है। वो दास्तान ये है कि 32 करोड़ रुपए हड़पे इसने अपने भाई जवाद शोएब के साथ मिलकर 32 करोड़ रुपए बिहार कॉलोनी का रफाई प्लाट, कम्युनिटी प्लाट जो आवाम की मिल्कियत है, अपने बाप के नाम पर मुंतकिल कर दिया। सुप्रीम कोर्ट में केस मौजूद है। 13 और प्लाटों की जाली लीजें बनवाई, वो भी मौजूद। ये इसने अपने बाप के नाम पर जो जाली लीज बनवाई थी मोहसिन अंसारी से, इसके वालिद गिरामी का फोटो भी लगा हुआ है इसमें, देख सकते हैं आप। ये जाली लीज है। एंटी करप्शन में मोहसिन अंसारी के खिलाफ मुकदमा दर्ज है। कम्युनिटी सेंटर अपने बाप के नाम पर कर रहा है, लियारी के अवाम की मिल्कियत। अस्पताल में अनवर पालारी जानी शराबी नाअहल सरकारी ओहदों के लिए कातिल डॉक्टर अनवर पालारी के बल पर उसने एक नया ड्रामा रचा है कि अस्पताल को गार्ड्स की जरूरत है। गार्ड्स, फिर खुद साख्ता गार्ड्स दिए गए जो कि गैंगवार ग्रुप से ताल्लुक रखते थे, जो मारूफ है, दुनिया ने सुना है, बाबा लाडला ग्रुप। और आगे बढ़ते हैं। किचन का ठेका अपने भाई जवाद शोएब को दिलवाया। गार्ड्स का ठेका उस जवाद शोएब के पास गया। फिर तज़ीनो आरइश के नाम पर अस्पताल और कॉलेज की ठेका मिला जवाद शोएब को, जो अब्दुल रशीद का भाई है और मिस्टर शोएब का साहबजादा है। 32 करोड़ रुपए हड़प कर लिए, एक काम नहीं हुआ। सिंध हुकूमत ने 3 साल इस अब्दुल रशीद को तरक्याती कामों के लिए PS 108 की तामीर और तरक्की के लिए करोड़ों रुपए के फंड्स दिए। ये वक्फ इस्तेहकाक कमेटी का चेयरमैन भी है। एक गली में काम दिखा, एक गली में, सिर्फ एक गली, अपनी ही गली दिखा दे। इसने वो जो कम्युनिटी सेंटर अपने बाप के नाम पे किया था, वहां पानी की दुकान लगाई, राशन की दुकान लगाई, ऊपर मकान बनाया, किराए पे दे दिया। डॉक्टर अनवर पालारी का जब सफाया हुआ अस्पताल से और वो अंजाम को पहुंचा, ये तो भड़क उठा, ये तो भड़क उठा और अस्पताल और कॉलेज की तरक्की के लिए, यहाँ के लियारी के बच्चों की तालीमी
استعداد بڑھانے کے لیے, انہیں ڈاکٹر بنانے کے لیے, انہیں پیرامیڈیکل اسٹاف میں جگہ دینے کے لیے, انہیں نرسنگ اسٹاف میں جگہ دینے کے لیے سرگرم, محسنہ, پرنسپل شہید محترمہ بے نظیر بھٹو میڈیکل کالج, اتنی قیمتی بریسٹ کینسر اسپیشلسٹ سرجن ہمیں ملی ہے لیاری کو, پروفیسر ڈاکٹر انجم رحمان قسمت والوں کو ملتی ہیں. ہم لیاری کے مظلوم علاقے کو مل گئی. ہمیں لیاری سے ہی فرزند ملا محمد عزیر رستم, جس نے کالج کی آبیاری کی. یہاں سے ڈاکٹرز بچے بچیاں نکلی, فارغ التحصیل ہوئی, آج وہ خدمت کر رہی ہیں انسانیت کی. ایم پی اے کو عبدالرشید کو کون سا پیٹ میں مروڑ ہے؟ اتنی لالچ, اتنی ہرس, اتنی ہوس کہ اب وہ اس بیوقوفانہ الزام تراشی پہ آ گیا ہے. عزیر رستم پر پہلے بھی اس نے سندھ اسمبلی کی استحقاق کمیٹی میں جھوٹے الزامات عائد کر کے انکوائری لگوا کر معطل کروایا تھا, اور عوام نے, معزز عدلیہ نے اسے ناکام بنایا. اور عزیر رستم لال دوبارہ شب و روز لیاری کے بچوں بچیوں, اسپتال اور کالج کی خدمت میں پھر جت گیا. جسے وقت نہیں ملتا بات کرنے کو, جسے وقت نہیں ملتا, وہ شخص جو والد کے انتقال پر بھی وقت دیتا رہا اسپتال کو, کالج کو, لیاری کی عوام کو. ارے بے شرمو, اب اس پر یہ الزام لگا رہے ہو ایم پی عبدالرشید کہ عارضی نوکریاں آئی تھی, 3 ماہ کا کانٹریکٹ, اس میں غریب بچوں کو بھرتی کیا گیا, 3 ماہ کی مجموعی تنخواہ 60,000 روپے. ایم پی اے الزام عائد کر رہا ہے, پتہ نہیں کچھ زیادہ ہی رگڑا دے دیا تھا بنگ کو, نشے بڑھ گئے, کہنے لگے کہ 4 لاکھ روپے فی کس لے کر نوکری دی گئی ہے. کتنے عرصے کے لیے؟ 3 ماہ کے لیے. اور 3 ماہ کی کتنی بنتی ہے تنخواہ؟ 60,000 روپے. 60,000 روپے کمانے کے لیے ایک غریب نوجوان 4 لاکھ روپے خرچ کرے گا, 3,40,000 روپے گوائے گا اور 60,000 روپے کمائے گا. کیسی بیوقوفانہ, احمقانہ, یہ رکن سندھ اسمبلی ہے؟ یہ معیار ہوتا ہے ایک ایم پی اے کا؟ اور وہ استحقاق کمیٹیوں میں بھی بیٹھا ہوا ہے. میں حکومت وقت کو بھی کہتا ہوں, کیا ہے یہ؟ کس قسم کا یہ رکن سندھ اسمبلی ہے جسے آپ نے 3 سال تک کروڑوں روپے تعمیر و ترقی کے لیے دیے؟ پی ایس 108 کی ایک اینٹ تک وہاں نہیں لگی. کہاں گئی وہ نوکریاں جو سندھ حکومت نے ایم پی عبدالرشید کو دی؟ وہ فروخت کی ہوں گی اس نے, یقیناً کی ہوں گی, یقیناً کی ہوں گی عبدالرشید نے. یہاں گمان نہیں, یقین ہو رہا ہے یہ شخص نوکریاں فروخت کر رہا ہے, ہڑپ رہا ہے ترقیاتی فنڈز, لیاری کی تباہی کی سازشیں کر رہا ہے یہ شخص. اب مزید نہیں ہوگا, اب مزید نہیں ہوگا. سول سوسائٹی لیاری کھڑی ہے, لیاری کے معززین کھڑے ہیں, حاجی اکبر جلب کھڑا, محمد نواز بنگلانی کھڑا, فرید بلوچ کھڑا, صادق کھڑا. ایک ایک بھٹو کھڑا ہو گیا ہے. اب یہ آپ کو بتلا دیتے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی اپنی جگہ پر, شہید ذوالفقار علی بھٹو نے جو اس مظلوم پسماندہ لیاری کے مظلوموں کے لیے, غریبوں کے لیے جو خواب دیکھا تھا, اس خواب کی تعبیر کو اگر کوئی کچلنے کی کوشش کرے گا
तो लियारी का बच्चा बच्चा खड़ा हो जाएगा। MP अब्दुल रशीद, बाज आ जाओ, अब कोई रियायत नहीं होगी, गली गली प्रेस कॉन्फ्रेंस होगी, गली गली एहतजाज होगा, गली गली हम निकलेंगे, हम आवाम को बेदार करेंगे, तुम्हारे ये सबूत हम गली गली तकसीम करेंगे, तुम्हें जवाब देना होगा। जमात इस्लामी इससे जवाब ले, हमारा मुतालबा है। अब पहले हमने गुजारिश की थी, अब हम मुतालबा करते हैं, MP अब्दुल रशीद हिसाब दो, एक एक पाई का हिसाब दो। क्यों लियारी दुश्मनी पर उतर आए हो तुम? तुम्हें ऐसे मिली से निकलना होगा। हम जमात इस्लामी से मुतालबा करते हैं कि इस्तीफा ले अब्दुल रशीद से। मैं मजीद बोलना चाहता हूँ, बोलूँगा, अभी तो मैंने बोलना शुरू किया। आज़ाद चाचा पाकिस्तानी ने अब बोलना शुरू, बड़ा सब्र किया, बहुत सब्र किया, लेकिन मेरे कंधों पर भी लियारी के आवाम की जिम्मेदारियां हैं। मैं सहाफ़ी हूँ और आज़ाद चाचा पाकिस्तानी हूँ। पाकिस्तान के एक एक फर्द, एक एक बच्चे, माँ, बहन, बेटियों की जिम्मेदारी मुझ पर भी आयद होती है। MP अब्दुल रशीद, मैं तुम्हारी तरह डॉक्टर अनवर पालारी जैसे जानियों और शराबियों, कातिलों का दोस्त नहीं हो सकता। वमा अलैना इल्लल बलाग। और आवाज दे रहा हूं लियारी के मौजूदीन को भी, सियासी हलकों को भी, समाजी हलकों को भी, कि हक सच की बात करने के लिए आगे बढ़े। अगर आगे नहीं बढ़े, खामोश रहे, तो तुम भी कसूरवार होगे, तुम सहूलतकार कहलाओगे MP अब्दुल रशीद के। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान, पाकिस्तान जिंदाबाद।